जी नाज़रीन, हमारे साथ गंज बख्श वेलफेयर ट्रस्ट के वो मर्द मुजाहिद मोहम्मद नदीम अहमद चिश्ती साहब मौजूद हैं। आइए इनसे आपकी मुलाकात करवाते हैं। मैं चला होता तो हो सकता मैं थक जाता और भाग जाता, मगर जब अल्लाह किसी बंदे पे मेहरबानी फरमाता है उस वक़्त इस्तिकामत नसीब होती है, और असल नेमत ही इस्तिकामत है। अपनी औलाद के लिए मैं छोड़ना चाहता हूँ खिदमत की विरासत, क्योंकि मेरे वालिद गिरामी से मुझे खिदमत नसीब हुई, तो मैं आगे भी खिदमत ही चाहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुतमिन हूँ और अल्लाह के हजूर शुक्रगुजार हूँ कि उसने अपने बंदों की खिदमत में लगा दिया। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट काका रिपोर्टर और आप देख रहे हैं बोलबाज। नाज़रीन, आपकी जेब में पैसे हो ना हो, आपके पास वसाइल हो ना हो, मगर आपके अंदर खिदमत खल्क करने का जज्बा हो तो कोई भी आपको रोक नहीं सकता। बस आपका अल्लाह पे तवक्कुल हो, अल्लाह पे भरोसा हो, तो अल्लाह ताला ऐसे वसाइल पैदा करते हैं कि कारवां बनता है, टीम बनती है और काम होते हैं। बिल्कुल इसी तरह मैं उस शख्स की बात कर रहा हूँ जिन्होंने हज़रत दादा गंज बख्श के दरबार से वाशरूम साफ करने से काम स्टार्ट किया। बाद में ऐसा कारवां बनता गया, वो वेलफेयर का काम करते रहे, लोग उनके साथ जुड़ते रहे। आज वो इस पोजीशन में हैं कि अफ्तार करवा रहे हैं, जो कि 1500 से लेके 2000 तक लोग उनके दस्तरखान पे आके अफ्तार करते हैं। वो कौन है शख्स, आइए उनसे आपकी बात करवाते हैं। जी नाज़रीन, हमारे साथ गंज बख्श वेलफेयर ट्रस्ट के वो मर्द मुजाहिद मोहम्मद नदीम अहमद चिश्ती साहब मौजूद हैं, जिनकी मैं बात कर रहा था। आइए इनसे आपकी मुलाकात करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। चिश्ती साहब कैसे हैं? सर बैठ के बात करते हैं, आ जाएं। सर बड़ी मज़ेदार आपकी स्टोरी है, कहाँ से आपने सिलसिला शुरू किया और कहाँ तक पहुँच चुके हैं, अपनी ज़ुबानी बताएं हमारे नाज़रीन को। ये सारा सिलसिला जो है, सबसे पहले तो मैं बोल न्यूज़ वालों का शुक्रिया अदा करता हूँ, आप तशरीफ़ लेके आए हैं। अल्लाह आपको इज़्ज़त और बरकत से नवाजे और माह मुक़द्दस का सदका अल्लाह दुनिया और आखिरत में आसानियाँ फरमाए। आमीन जी आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह फलाही कोई भी काम है वो अल्लाह के फ़ज़ल से हो सकता है, तो ये अल्लाह का फ़ज़ल है कि अल्लाह करीम ने ये इस्तिकामत दी और अल्लाह करीम ने बरकत अता की और अपनी मखलूक की खिदमत में हमें लगा दिया। ये 2001 से मैंने हज़ूर दादा साहब रहमतुल्लाह अलैह के जो मसाजिद के वाशरूम हैं वो मैंने साफ़ करने शुरू किए थे, तहज्जुद से फजर तक। अच्छा। रोज़ाना डेली रोज़ 7 साल तक, 2007 तक मैं 2001 से लेके 2 बजे से फजर से पहले मैंने वॉशरूम कंप्लीट करने होते। फिर उससे मुझे इतनी और ज़्यादा वुसअत मोहब्बत मिली, मुख्तलिफ और मसाजिद के मैंने वॉशरूम साफ़ करने शुरू किए। मैंने फिर दोस्तों को साथ लगाया, अल्हम्दुलिल्लाह फिर अल्लाह करीम ने उसमें बरकत अता की और हमने जो है 2008 में फिर पानी के गिलास से काम शुरू किया और अल्हम्दुलिल्लाह फिर 2012 के अंदर हमने खाना शुरू किया और 2018 के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह गंज बख्श वेलफेयर ट्रस्ट के नाम से ये इदारा रजिस्टर्ड हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह का ही फजल था जो रजिस्टर्ड हुआ। सर यहाँ तक पहुँचने में आपको तकरीबन 20 से 22 साल लग गए हैं, आप लगे रहे हैं। इस दौरान आपका हौसला पस्त नहीं हुआ, आपका लोगों ने मजाक नहीं उड़ाया कि ये क्या करने लगा हुआ है, वाशरूम साफ कर रहा है, क्या कर रहा है? आप बजा फरमा रहे हैं। अगर मैं चला होता तो हो सकता मैं थक जाता और भाग जाता, मगर जब अल्लाह किसी बंदे पे मेहरबानी फरमाता है उस वक़्त इस्तिकामत नसीब होती है, और असल नेमत ही इस्तिकामत है। अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह का एहसान है। तकलीफ़ें और मुश्किलें और परेशानियाँ तो बड़ी आई, मगर जो मुझे खुशी है वो ये है कि अल्लाह ने मुझे इस्तिकामत बख्शी अल्हम्दुलिल्लाह। ये अब हज़ारों लोग जो खाना खा रहे हैं और इसके ऊपर जो काम हो रहा है, तो ये अल्लाह के ही फजल था। तो ये कैसे कारवां बनता है, लोग यहाँ पे अपने जो है डोनेशंस देते हैं, क्या करते हैं, ये सिलसिला कैसे चलता है और आपके पास क्या है? क्योंकि हमने देखा है बहुत सारे लोग जो होते हैं वो स्टार्ट करते हैं काम और आगे जाके वो निज़ाम कुछ और ही निकल आता है। मुझे इस पर भी क्लियर करें। इस वक्त जो मौजूदा पोजीशन और है सिस्टम वो ये है कि मेरा ज़ाती घर नहीं है। अच्छा। मेरे वालिद गिरामी ने अपने हिस्से की ज़मीनें और जायदाद सारी अल्लाह की राह में फ़रोख्त करके वक़्फ़ कर दी, दे दी।
ہمارے پاس ذاتی گھر نہیں ہے اور نہ ہی ہمیں کوئی خواہش ہے گھر بنانے کی. الحمدللہ میں مطمئن ہوں اور اللہ کے حضور شکر گزار ہوں کہ اس نے اپنے بندوں کی خدمت میں لگا دیا. تو یہ سارا کچھ جو ہوا ہے یہ مخیر حضرات کے تعاون سے ہوتا ہے. اچھا آپ کے پاس اپنا ذاتی گھر بھی نہیں ہے, آپ کی ساری جائیداد وقف ہو چکی ہے, آپ کے بچے بھی ہوں گے, ان کے لیے آپ کچھ چھوڑ کے جانا نہیں چاہتے کیونکہ پیرنٹس کہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کے لیے ہو اور آپ نے وقف کر دیا ہر چیز, آپ نے اللہ پہ چھوڑ دی ہوئی ہیں ساری. جی اپنی اولاد کے لیے میں چھوڑنا چاہتا ہوں خدمت کی وراثت, کیونکہ میرے والد گرامی سے مجھے خدمت نصیب ہوئی تو میں آگے بھی خدمت ہی چاہتا ہوں. میں نہیں چاہتا کہ میرا یا میری اولاد کی کوئی ملکیت ہو, کسی قسم کی کچھ مجھے ضرورت نہیں ہے. میں اللہ کے حضور دعا بھی کرتا ہوں کہ یا اللہ میری ملکیت میں کچھ نہ دینا, مجھے جو کچھ بھی چاہیے گنج بخش ویلفیئر ٹرسٹ کے لیے چاہیے, اللہ کی مخلوق کی خدمت کے لیے چاہیے. آپ اکیلے چلے تھے, گنج بخش ویلفیئر ٹرسٹ بنی, اب کتنے لوگوں پہ یہ ادارہ چل رہا ہے, کتنی ٹیم کام کر رہی ہے, ٹوٹل ملا کے کتنے ممبر ہیں؟ جو باڈی ممبر ہیں وہ تو گورنمنٹ باڈی جو ہے وہ 8 ممبر کی ہے. اس کے اندر جو ایز اے والنٹیئر ہیں وہ 35 کے قریب ہیں اور ایز اے جو سیلری پہ لوگ ہیں وہ 15-20 کے قریب ہیں. ٹھیک ہو گیا. آپ ڈیلی بیسس کے اوپر کھانا بناتے ہیں, ان کو دیتے ہیں, افطار بھی ہوتا ہے, سحر بھی ہوتا ہوگا, مینیو کیا کیا ہوتے ہیں آپ کے؟ اس میں مینیو روزانہ چینج ہوتا ہے, ہر روز مینیو چینج کرتے ہیں ہم. جب رمضان کے علاوہ دوپہر میں کھانا ہوتا ہے اور رمضان میں افطاری کرا رہے ہیں, سحری کا نہیں ہمارے پاس کوئی سسٹم ابھی, تو دعا فرمائیں انشاءاللہ سحری بھی کروائیں گے. اور داتا صاحب رحمۃ اللہ کے مزار پہ ہزاروں لوگ خدمت کرتے ہیں, تو وہاں پہ مجھے بھی سعادت ہے مسکین کو سحری اور افطاری کی. اچھا تو مجھے یہ بتائیں کہ آگے کیا آپ کا پلان ہے, اس ٹرسٹ کو کہاں تک لے کے جانا چاہتے ہیں, اور آپ کا کیا میسج ہے ان لوگوں کے لیے جو لوگوں کی خدمت نہیں کرتے, جو دودکار دیتے ہیں, ایسے لوگوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں. میں دیکھ رہا ہوں آپ کے دسترخوان پہ وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو واقعی مستحق ہیں, جو کہ یہاں پہ کام کرنے آتے ہیں, دوسرے شہروں سے بھی آئے ہوں گے, وہ بیٹھے ہوئے ہیں. تو کیسا کیا میسج دینا چاہیں گے؟ آپ اگر ہماری فلیکسوں کے اوپر دکھائیں تو اس کے اندر یہ چیز مینشن ہے, لکھی ہوئی ہے کہ یہ اللہ کا مال ہے, اللہ کی مخلوق کے لیے ہے. اور دوسرا میں میری ساری ٹیم کو کسی کو اجازت نہیں ہے کہ ہمارے دسترخوانوں کے اوپر کسی مسلک کے اوپر یا مذہب کے اوپر بات کی جائے. فقط یہ اللہ کا مال ہے, اللہ کی مخلوق کے لیے ہے. اور جو شخص فرقہ پرست ہوتا ہے وہ کبھی حق پرست نہیں بن سکتا. میں تو ان کو یہی کہتا ہوں کہ آپ حق پرستی کی طرف جائیں, اس میں بہترین یہی ہے کہ آپ اللہ کی مخلوق کی خدمت کریں. اس کے اندر جو بھی آئے ہم اس کے خادم ہیں, وہ ہمارا محسن ہے. تو یہ اللہ نے ہمیں لگایا ہے تو ہم اللہ کے اس کام کے لیے حاضر ہیں. اور مخیر حضرات سے درخواست کروں گا کہ یہ سب کچھ آپ کے تعاون سے ہے. ہم کسی سے پیسے کا سوال نہیں کرتے, ہم کہتے ہیں وزٹ کریں گنج بخش ویلفیئر ٹرسٹ کے دسترخوانوں کے اوپر اور اس کے ادارے لنگر خانے کے اوپر, اور آ کے کام دیکھیں. اور پھر اس کے لیے جو اللہ نے آپ کو نعمتیں بخشی ہیں وہ اللہ کی مخلوق کے لیے خرچ کریں. آپ کا دیا ہوا ایک سکہ بھی, ایک پیسہ بھی اللہ کی راہ میں خرچ کیا جائے گا. گنج بخش ویلفیئر ٹرسٹ اس کا محافظ ہے, ضائع نہیں ہوگا. جی ناظرین, آپ نے چشتی صاحب کی کہانی سنی. یہ اکیلے نکلے تھے اور آج ماشاءاللہ اتنے لوگوں کی یہ خدمت کر رہے ہیں, خدمت خلق کر رہے ہیں. اگر آپ کے اندر بھی جذبہ ہے تو نکل پڑیں, اللہ آپ کی ایسی مدد کرے گا کہ آپ خود حیران ہو جائیں گے کیسے کارواں بنتا ہے, کیسے ٹیم بنتی ہے اور کیسے ثواب کمایا جاتا ہے. اس کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت, اللہ حافظ.